राहबुलदी साहब यहाँ तशरीफ फरमाए, उनको भी मैं वेलकम करता हूँ और उनको मुबारकबाद देता हूँ कि आपने हमेशा रूल ऑफ लॉ, आइन और कानून की हुक्मरानी के लिए हमेशा अपना रोल अदा किया और हराबुल दस्ता के तौर पर आपने अव्वल सफ में खड़े हुए हमेशा। जनाब हाजी तौफीक आसिफ साहब यहाँ तशरीफ फरमाए, मेंबर पंजाब बार काउंसिल, उनको भी मैं वेलकम भी करता हूँ और उनको अप्रिशिएट भी करता हूँ। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, अस्सलाम वालेकुम। आज का जो दिन है इस लिहाज से बहुत अहम है, जिसको कहते हैं ना देर आया दुरुस्त आया, वो कला आज खड़े होते हुए नजर आ रहे हैं। पाकिस्तान में जब जब माशाल्लाह लगे आइन और कानून के ऊपर शब खून मारा गया या अदलिया की आज़ादी को महदूद किया गया या उसको ख़त्म करने की कोशिश हुई, तो ये वो तबका है जिसने हमेशा इज्तिमाई फैसले किए जिसके ज़रिए कानून और आइन की पामाली ख़त्म हुई। आइन और कानून की हुक्मरानी का कंसेप्ट हम ये समझते हैं कि वो आगे आया और आज़ाद अदलिया के लिए हमने राहें मुतय्यन की। आज पाकिस्तान की सूरत हाल 77 साल तारीख में बदतरीन सूरत हाल है। आज अनडिक्लेयर्ड मार्शल है। आज एस्टैब्लिशमेंट ने अपने तमाम वो कारिंदे हर उस इदारे में, हर उस जगह पे मुतय्यन कर दिए हैं और अपने टाउट्स को हर जगह पे मुख्तस कर दिया है। और उसके लिए जो अवाम, जो असल हुक्मरान है इस पाकिस्तान के आइन के मुताबिक, और पाकिस्तान की गवर्नेंस उनके मुंतखब नुमाइंदों के जरिए चलाई जानी है। सबसे पहले जमहूरियत पे शब खून मारा। रात की तारीकी में जिस तरह रिजल्ट बदले गए पूरी कौम जानती है, और उनके हकीकी नुमाइंदों के साथ जो कुछ किया गया ये वो वोट और मैंडेट था जो हमारी एस्टैब्लिशमेंट ने अपनी कठपुतलियों के जरिए और अपने कारिंदों के जरिए रात की तारीकी में अवाम के ऊपर डाका डाला और पक्के के डाकू को वहां मुसल्लत कर दिया। उनके हाथ में एक जाली फॉर्म 47 पकड़वा दिया। फिर उसके बाद उन्होंने देखा कि दूसरा इदारा है, वो है निजाम इंसाफ, वो है कानून का निफाज करने वाले इदारे। फिर वो ब्यूरोक्रेसी को अपने कंट्रोल में ले आए। आज ब्यूरोक्रेसी इतनी बड़ी गुलाम बन चुकी है उनकी कि उनकी आजादी का कोई तस्वर बाकी नहीं रहा। जिसके खिलाफ जो चाहें पर्चे कराएं, जिसको उठवाएं, जो चाहें आर्डर कराएं, यह एस्टैब्लिशमेंट के बाएं हाथ का खेल बन चुका है। फिर निजाम इंसाफ के इंपॉर्टेंट ऑर्गन वो जुडिशरी, अदलिया और वकला हैं, और जुडिशरी के ऊपर पहले अपने सबसे बड़े गुलाम काजी फाइसा को मुसल्लत करने के बाद, उससे नाइंसाफी की बदतरीन मिसालें कायम करने के बाद, जब उन्होंने देखा कि आगे इंडिपेंडेंट जुडिशियल माइंड के लोग बैठे हुए हैं, तो उनके डर और खौफ से एक हफ्ता पहले 26वीं आर्मी तरमीम करा ली। क्योंकि आर्मी तरमीम इसलिए मैं कहता हूं कि किसी की बेटी को उठाया, किसी के बेटे को उठाया, किसी को उठाया, किसी सेनेटर को, किसी एमएलए को जाकर डंप किया और अपने हवालदारों और अपने टाउटों के जरिए उठा करके वहां गैर आईनी तरामीम कराई, और जिसके नतीजे में इस निजाम इंसाफ पे हमलावर हो गए। और उसके अंदर लिखा हुआ था कि जज की मर्जी के बगैर भी आप ट्रांसफर कर सकते हैं और सीनियरिटी भी पुरानी दी जाएगी। मैं ये सवाल करता हूं कि जब इसमें बहुत शोर शराबा हुआ तो वो शिक खत्म हुई, तो फिर आज किस तरह आपने जजेस को ट्रांसफर करते हुए आर्टिकल 200 का सहारा लेते हुए वो सीनियरिटी दे दी, जो सीनियरिटी यहां इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मिल ही नहीं सकती। दरअसल एक शख्स को गिराने के लिए सारे इदारे आज गिर चुके हैं।
افسوس سے کہنا پڑتا ہے، ان کو پتا ہے کہ یہاں سارے مقدمے لگے ہوئے ہیں، ان کو پتا ہے کہ یہاں ساری کانسٹیٹیوشنل پٹیشنز یہاں آنی ہیں، ان کو پتا ہے کہ یہ سارے معاملات یہاں آنے ہیں، تو ان کو چیف جسٹس انڈیپینڈنٹ نہیں چاہیے، ان کو آئینی عدالتوں کے سربراہ انڈیپینڈنٹ نہیں چاہیے۔ تو کیا میں سوال کرتا ہوں کہ یہ ابھی تو 10 دن پہلے جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہوا، آپ نے کہا تھا 4 ججز چاہیے، تو آپ نے 2 جج رکھنے کے بعد باقی 2 سیٹیں یا 3 سیٹیں خالی چھوڑ دی، اور ایک جج صاحب کو جو سینئر موسٹ سیشن جج ہیں یہاں کے، ایک انڈیپینڈنٹ جج ہیں، ان کو جن لوگوں نے پروپوز کیا تھا ان کو حکم دیا گیا کہ آپ نے اپنا ووٹ نہیں دینا، اور ایک ووٹ سے وہ جج نہیں بنے۔ مقصد کیا تھا؟ آپ کو پہلے سے پلاننگ تھی، آپ کو پتا تھا کہ ہم نے وہاں سے جونیئر موسٹ ججز کو لانا ہے، یہاں سینئرٹی دینی ہے، یہاں اپنی مرضی کے بینچ بنانے ہیں، اور آزاد عدلیہ کو ہم نے کنٹرول کرنا ہے۔ اور وہ بدماشی اور بےایمانی آپ کی ساری آنکھوں کے سامنے، پوری پبلک کے سامنے، پوری قوم کے سامنے آ چکی ہے۔ میں واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے ہم وکیل ہیں، اس کے بعد ہم پولیٹیکل پارٹی کے ممبر ہیں۔ جب بھی رول آف لا پہ، جب بھی آئین کی حکمرانی پہ، قانون کی حکمرانی پہ یا نظام انصاف پہ حملہ ہوگا تو ہم سب سے پہلے صف اول میں کھڑے ہوں گے، اور وہ ہم نے قاضی فائز صاحب کی تحریک کے وقت بھی ثابت کیا۔ مگر افسوس سے کہنا پڑا ہے کہ وہ قاضی فائز صاحب جس کے لیے ہم نے تحریک چلائی تھی، اس نے اس نظام انصاف کو دفن کرنے میں وہ قبر بنائی ہے۔ وہاں سپریم کورٹ آف پاکستان میں جہاں آج آئین دفن ہو چکا ہے، قانون دفن ہو چکا ہے، انصاف دفن ہو چکا ہے، اور کٹپتلیوں کے ذریعے نظام انصاف چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور بالآخر آخری جو ایک ادارہ باقی بچا تھا وہ صحافت کا تھا، اور وہ انڈیپینڈنٹ صحافی تھے جن کو کنٹرول کرنے کے لیے پہلے مین سٹریم میڈیا کو کنٹرول کیا گیا۔ جب دیکھا کہ وہ بھی کچھ نہ کر پائے، پھر فائر وال لگائی گئی، پھر اس سے بھی کچھ نہ ہو پایا، تو پھر بالآخر ان کو پیک کا ایکٹ میں ترمیم لانی پڑی۔ اور آج جس طرح آوازوں کو بند کیا جا رہا ہے، جس طرح بنیادی انسانی حقوق معطل کر چکے ہیں، اور جس طریقے سے پیسفل پروٹیسٹرز کے اوپر سیدھا گولیاں ماری جاتی ہیں، جس طرح ہیومن رائٹس وائلیشنز ہو رہی ہے، چار دیواری کی پامالی ہو رہی ہے، پوری دنیا میں ہمارا بدنما چہرہ پاکستان کا اٹھانے کی، وہاں دکھانے کی کوشش ہو رہی ہے۔ یہ پاکستان کے ساتھ دشمنی ہے، یہ پاکستان کے ساتھ ظلم ہے، اس کے وارث 25 کروڑ عوام ہیں، اور یہ جنت جیسا ملک جہاں ہم رہتے ہیں، میں اپنے ان جرنیلوں کو کہتا ہوں کہ یہ جنت ہے، اس کو جنت رہنے دیں۔ تم اپنی جنت ملک سے باہر جا کر بعد میں تلاش کرتے ہو، کوئی پتہ چلتا ہے آسٹریلیا میں ہے، کوئی بیلجیم میں ہے، کوئی دبئی میں ہے، کوئی یو کے میں ہے، کہیں کہاں ہے، لیکن خدا کے لیے اس جنت میں خود بھی رہو، ان پاکستانیوں کو بھی رہنے دو، اور دنیا کی تاریخ اٹھا لے، 1000 سال اٹھا لے، جس ملک میں نظام انصاف نہیں ہوگا وہاں نہ ترقی ہوتی ہے، نہ وہاں معاشی ترقی ہوتی ہے، نہ وہاں اقتصادی ترقی ہوتی ہے، نہ وہاں سماجی ترقی ہوتی ہے۔ اس لیے نظام انصاف پہ حملہ ہونے سے پہلے یہ 1000 دفعہ سوچو کہ آج دنیا گلوبل ولیج ہے، آج کے ہر ایکٹ کے اوپر دنیا نظر رکھ کے بیٹھی ہوئی ہے۔ خدا کے لیے پاکستانیوں کا سوچیں اور پاکستان کا سوچیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔